आबना हर्मुज़ में बहरी ट्रैफिक मुकम्मल मुअत्तल। ईरान का 6 करोड़ बैरल तेल समंदर में जाम है और IMF का 2026 में आलमी महंगाई के तूफान का अलर्ट। अमरीकी सदर तेल की कीमतें बढ़ने पर अलबत्ता ये कहते हैं कि इट्स ऑल राइट। आबना हर्मुज़ एक बार फिर अमरीका ईरान जंग का मरकज़ बन चुकी है। अल जज़ीरा ने एक साबिक़ सीनियर CIA अफसर के हवाले से रिपोर्ट में ये बताया है कि अमरीका ईरान के शहरों पर बमबारी करके ये कोशिश कर रहा है कि आबना हर्मुज़ पर ईरान का कंट्रोल और असर रसूख महदूद किया जा सके। इसीलिए हमले में उन ईरानी सलाहियतों को निशाना बनाया गया है। हमले में ईरान के मैरीटाइम ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर्स हैं, मिसाइल साइट्स हैं और तेज़ रफ्तार कश्तियों को तबाह किया गया है ताकि ईरान आबना हर्मुज़ में समंदरी ट्रैफिक को मुतासिर ना कर सके और यूँ अमरीका आबना हर्मुज़ से उसे पुश बैक कर सके। ये हकीकत है कि ईरान अमरीका जंग आबना हर्मुज़ पर हरगिज़ शुरू नहीं हुई थी, मगर अब ये ईरान अमरीका मुआहदे का बुनियादी नुक्ता है। अमरीका ये नहीं चाहता कि मुज़ाकरात जो कभी होते हैं और कभी फिर तातुर का शिकार होते हैं, इन मुज़ाकरात में आबना हर्मुज़ पर सौदेबाजी हो और ईरान का अपर हैंड हो। इसलिए अब अमरीका का नंबर 1 एजेंडा आबना हर्मुज़ को कंट्रोल करने की ईरानी सलाहियत का मुकम्मल खात्मा या फिर उसे महदूद करना है, जिसके लिए दूसरे रोज़ भी हमले किए गए हैं। ईरान पर अमरीकी हमलों के बाद आबना हर्मुज़ में बहरी जहाज़ों की आमद-ओ-रफ़्त तकरीबन मुकम्मल तौर पर रुक सी गई है। मुआहदे के बाद यहाँ से औसतन 34 जहाज़ रोज़ाना गुजर रहे थे। MOU साइन होने के बाद से लेकर अब तक अब जो डाटा है उसके मुताबिक बड़े बहरी जहाज़ों में से सिर्फ एक अमरीकी पाबंदियों का शिकार सुपर टैंकर और एक ईरानी झंडे वाला जहाज़ जो है वो खलीज से बाहर जाते हुए देखे गए हैं। गुज़श्ता रोज़ दोनों अतराफ से सिर्फ 14 कार्गो जहाज़ों ने आबना हर्मुज़ को अबूर किया। नंबर बहुत तेज़ी से सुकड़ रहा है। ये मुआहदे के बाद की जो नंबर है 14, ये सबसे कम तादाद है। कशीदगी और आबना हर्मुज़ की बंदिश से आलमी मईशत को शदीद ख़तरात का सामना है, जिससे तेल की सप्लाई चेन मुतासर होने और फिर महंगाई में बेतहाशा इजाफे का खदशा डेफिनेटली मौजूद है और हम ये पहले भुगत भी चुके हैं। IMF रिपोर्ट के मुताबिक साल 2026 में आलमी महंगाई 4.7% तक पहुँच सकती है, जबकि आलमी मुआशी शरह नमू महज 3% रहने का इम्कान है। इसके अलावा तवानाई की जो आलमी सप्लाई चेन है वो मुतासर होने से तेल की कीमत में बड़े इजाफे का ख़तरा अपनी जगह मौजूद है, क्योंकि अमरीका के ईरान पर हमले दूसरे रोज़ भी जारी हैं और ईरान के जनूबी साहिली इलाकों बंदर अब्बास, सिरक, चाहबहार और कोनाक और फिर शिमाल मशरक़ी सूबा गुलिस्तान में फ़ज़ाई हमले किए गए हैं। अमरीकी सेंट्रल कमांड ये दावा करती है कि 2 दिन से जारी इन हमलों का मकसद आबना हर्मुज़ में तिजारती जहाज़ रानी की आज़ादी को यकीनी बनाना है। अलबत्ता इस सारे मामले में डेफिनेटली बीच में बात होती है और वहीं ये भी कहा जाता है कि निस्तो नाबूद कर देंगे। दूसरा फरीक कहता है कि आओ हम तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। इस सब को डिस्कस करते हैं। अली के चिश्ती साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। चिश्ती साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। यकीनी तौर पर आबना हर्मुज़ डेफिनेटली इस जंग के आगाज़ में मसला नहीं था, ये तो कोलैटरल है और अब ये डेफिनेटली सबसे बड़ा नुक्ता है। अमेरिका एग्जैक्टली इस वक्त ये चाहता है कि जो ईरान का अपर हैंड है यहाँ इसको कंट्रोल करने का, ट्रैफिक के फ़्लो को अपने हिसाब से अपने रूट से रवा रखने का, उसको ख़त्म कर दे, तभी वो बड़ी प्रिसाइज मार्किंग के साथ इस वक्त हमले कर रहा है। जी, थैंक यू। बेसिकली ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का जो ब्लॉकेड था वो एक टैक्टिकल मूव था, कोई स्ट्रेटेजिक तो था नहीं, लेकिन अब ये नंबर 1 इशू बन चुका है। अब मसला ये है कि जब आपने MOU साइन कर लिया उसके बाद जो था वो मर्चेंट शिप्स पे हमला करने की क्या ज़रूरत है। तो ऑफ कोर्स ये सुसाइडल एक्ट है और फिर अमेरिकन जो है वो एस्केलेटरी मेजर्स में जाते हैं और एक आप देखते हैं कि बिल्कुल एक साइकिल एवरीडे स्टार्ट होती है और फिर वो ख़त्म होती है। रात अब तक की इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता दूं कि कतरी, पाकिस्तान और कतर ने एक जॉइंट ग्रुप बनाया है जिसमें इजिप्ट, सऊदी अरेबिया शामिल है और ओमान को भी इसमें लिया गया है और वो कन्विंस कर रहे हैं ईरानियंस को कि आप जो हैं वो MOU जो साइन किया है मर्चेंट शिप्स पे हमला नहीं कर सकता है। ईरान कहता है कि जो भी मर्चेंट शिप्स जा रही हैं वो उनके एरिया से होते हुए जाएं और वो और जैसे कि लास्ट 2 जो अटैक्स हुए उसमें उसने कहा कि लाइट्स ऑफ थी। तो देयर इज अ कंफ्यूजन जी इन ईरान। और अब मसला ये है कि फिर अब जब ये इस तरह के अटैक होते हैं और आपको पता है दोनों मर्चेंट शिप्स वो किसी आम मुल्क के तो थे नहीं, वो सऊदी अरेबिया का था उसमें से एक। तो जब उस पर अटैक किया तो सऊदियों ने बड़ी ऑफ कोर्स इसमें पेशेंस शो की और उन्होंने अमेरिकन को कहा कि आप अटैक ना करें, लेकिन ये क्या चीज़ शो करता है कि देयर इज सम प्रॉब्लम्स और वहाँ पे अब लगने लगा है कि ईरान में कुछ लोग हैं जो ये चाहते हैं कि पीस जो है वो आगे ना बढ़े या MOU आगे ना। क्या वो मोसाद के एजेंट हैं ये भी नहीं हमें पता जो उनके अंदर है, क्योंकि हमें एक चीज़ तो पता है कि वहाँ मोसाद की कितनी ज़्यादा पेनिट्रेशन है
اور دوسری بات یہ کہ امریکہ کو بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ اب صحیح ہے، آپ نے جو فیول پہ امبارگو جو تھا مرچنٹ شپ کے بعد اگر ختم کر دیا تو یہ آپ کو اٹیک کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور پھر سیکنڈ ڈے اٹیک کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو یہ تو آپ اسرائیلی ہاتھوں میں دونوں طرف کھیل رہے ہیں نا، کہ اسرائیل کو فائدہ ہو رہا ہے. دیکھیں ایک طرف تو اسرائیل موجود تھا اور ہمیں پتہ تھا کہ اس نے کیا کرنا ہے اور وہ مسلسل چاہ رہا تھا کہ یہ جنگ جاری رہے. دوسری طرف اس کو اس تناظر میں بھی مجھے سمجھائیے گا اور بتائیے گا کہ کیا یہ نقطہ درست ہے کہ یہ جو ابھی پچھلے دنوں ویژولز رہے ہیں تہران میں، پھر اس وقت بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بنیادی طور پر عراق تک وہ سلسلہ گیا اور پھر اب وہ مشہد تک واپس لوٹ رہا ہے، جو جنازے کی آخری رسومات کی تقریبات ہیں. یہاں سے جو وہ ایک آپ کہہ لیجئے نا کہ ایک نیریٹو نے دوبارہ شدت پکڑی ہے، اس نیریٹو کے فلو میں اور بہاؤ میں تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت ایرانی جو حکومت ہے یا منصوبہ ساز ہیں یا فیصلہ ساز ہیں وہ اس پرٹیکولر جذبے کے بہاؤ میں اس وقت ڈیسیجنز لیتے ہوئے جا رہے ہیں؟ کیونکہ جو ڈائریکشن ہے اٹس ٹورڈز گلف، وہ سعودیہ کے ساتھ مسائل ہیں، وہ آیات والا معاملہ ہے، تو یہ بہت کلیئر نہیں ہو رہا کہ وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، اور اگر انہیں کوئی غلط راستے پہ لے کے جا رہا ہے تو وہ کس طرف لے کے جا رہا ہے؟ بالکل، آپ کا بالکل 100% تجزیہ ہے. میرا بھی آف کورس یہی انڈرسٹینڈنگ تھی. جب یہ جنازہ ہوگا تو بہت سارے لوگوں کے وہاں پہ خون کھولیں گے اور وہ امپلسونیس میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز کریں گے جو ہوا. اور مگر دیکھیں یہ چیز تو ایران کو اپنا انٹرنل، یہ ان کا انٹرنل پرابلم ہے نا. جب آپ شرعی طور پہ ایک معاہدہ پہ سائن کر دیتے ہیں، شریعت بھی یہ کہتی ہے کہ اس کی پاسداری ہر اس پہ واجب ہے. تو اب ہوا کیا ہے کہ اب جیسے ہی ہم پیس پہ جاتے ہیں کوئی نہ کوئی پراکسیز، پہلے اسرائیل تھا جو کر دیتا تھا، اب یہاں پہ ایران میں کچھ ایسے فیکٹرز ہیں یا فیکشنز ہیں جو نہیں چاہتے. تو اب یہ سمجھنا ہوگا یہ کس کے ہاتھ میں، یہ نہ ایران کے لیے فائدہ مند ہے بلکہ ایران کو تو دیکھیں نا فیول ویور مل گئے، $12 بلین مل رہے تھے. پھر اس کے ساتھ ایک عرب کے GCC ایران کی ایک سمٹ بھی ہونے جا رہی تھی جہاں پہ جو ہے کسی نہ کسی کا لانگ ٹرم کنسنسس ہوتا. پھر جو پاکستان کا جو R4 گروپ ہے جس میں پاکستان، سعودی عربیہ، ترکی اور ایجپٹ ہے، جس میں آگے انشاءاللہ قطر بھی آ رہے ہیں، تو وہ سیکیورٹی میکینزمز جو تھا وہ ٹیک اوور کرتا پوسٹ دس وار، اور ایونچولی اس کا پارٹ ایران بھی ہوتا. ابھی نہیں ہوتا تو 3 سالوں میں ہوتا. اور اس ایریا میں پرائمری سیکیورٹی پرووائڈر 10-12 سال میں ہوتے. لیکن ہوا کیا کہ بحرین میں سینٹ کام کی ایک میٹنگ ہوئی جہاں پہ بحرین اور کویت پہ جس طرح سے اٹیک ہوئے تھے ان کے کنسرنس تھے. تو GCC کیونکہ بہت زیادہ جو ہے وہ انڈر پریشر ہے. دیکھیں GCC کیا سمجھتا ہے کہ اس پوری جنگ میں سب سے زیادہ نقصان GCC کو ہوا. ایک تو ان کی جو سیکیورٹی پرسیپشن تھا، تو گلاس پہ درار تو آ گئی ہے سیکیورٹی کے، یار یہ سب سے جو سیکیورٹی والا تھا. دوسری بات جو ان کی سپلائی چین روٹس تھی، قطر کویت جو تھا وہ $1 کا جو ہے وہ ایکسپورٹ نہیں کر پایا. تو GCC میں یہ آیا کہ، اور اس کی وجہ سے کیا ہوا، کینیڈا نے، قطر نے جو فورس میجر کی گیس کی ڈیلز، کینیڈا نے وہ یورپینز کے پاس گیا اور دوسرے ملکوں کا، انہوں نے کہا 5 سال کے لیے ہم سے گیس کے معاہدے لاک ان کریں. تو قطر لاس میں چلا گیا، سعودی عربیہ لاسز میں چلے گئے، کافی مڈل ایسٹ. اور پھر امریکہ وینیزویلا کو انڈیا میں لاتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ انڈیا کو کہتا ہے کہ آپ وینیزویلا سے ڈیل کرو. تو یہ ڈائیورسیفیکیشن ہو گئی. تو GCC سمجھتا ہے، وہ تو بالکل پھنس چکا ہے، وہ کہتا ہے کہ اپنا ہماری سیکیورٹی شٹر ہو گیا، ہماری اکنامکس پہ ایک دراڑ لگ گئی. ایٹ اے سیم ٹائمز امریکنز جو ہیں وہ ایک سیکیورٹی پرووائڈر بھی فیل ہو گیا. اور فورتھ یہ کہتے ہیں کہ ہم آگے آپ کے ساتھ امریکنز کے ساتھ کیسے کام کریں جب آپ کو وینیزویلا کو بھی لا رہے ہیں، ایران کو بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے ہیں ان کو، بلکہ وہ ان کو ایک ایسے لاک ان کی طرف لے کے جا رہے ہیں کہ جہاں جو بند گلی اور جہاں سے ان کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں. اور ڈیفینیٹلی ان کا سروائیول تیل پر ہے. لیکن اگر امریکہ آلٹرنیٹ پرووائڈ کرتا ہے مارکیٹ میں، گو کہ ٹرمپ بزنس مین ہے، تو وہ اگر یہی کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی GCC بڑا متاثر ہوگا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.